धीमे कदमों से चलते हुए असद ने भागौर दोनों तरफ बने हुए ग्लास डोर पर लगे नाम को पढ़ने की कोशिश की और बर्लिन कोड फैक्ट्री के नाम ने इनको इनकी अपनी तरफ मतवजा कर लिया। इन्होंने ग्लास डोर पीछे हट जाने पर अंदर कदम रखकर सामने देखा और फिर एक स्टैंड के पास इनकी नज़र रुक गई। ब्राउन लॉन्ग स्कर्ट और ब्लैक खूबसूरत ब्लाउज पहने हुए वो हैंगर्स निकाल कर कोट देख रही थी। ब्राउन शानों तक कटे हुए बालों को कैंचे से कैद किया हुआ था, लेकिन साइड से लिट्टें निकल कर झूल रही थी। असद ने एक नज़र इसके चेहरे की तरफ देखा और इनको यूँ लगा जैसे सारी उम्र इनको इसी चेहरे का इंतज़ार था, इसकी तलाश थी। पिछले कई साल से इसके पापा इस पर शादी के लिए ज़ोर दे रहे थे, लेकिन इसका दिल नहीं मान रहा था। हर रोज़ यहाँ सैकड़ों खूबसूरत चेहरे आंखों के सामने आए, लेकिन कोई यूँ मुतासर ना कर सका। नज़र इनसे हट ही ना रही थी। इन्होंने एकदम से फैसला कर लिया कि अगर शादी करेंगे तो इसी से। इन्हें कुछ इल्म नहीं था कि वो कौन है, कहाँ से आई है, मुसलमान भी है या नहीं, लेकिन इसका चेहरा आंखों में आ बसा था। बस यही सोचते सोचते इन्होंने दोबारा इधर देखा तो वो वहाँ नहीं थी। इन्होंने बेचैनी से चारों तरफ देखा। वो ग्लास डोर से बाहर निकल रही थी। वो बाग का दरवाजे की तरफ आए, लेकिन बाहर आए तो वो काफ़ी दूर जा चुकी थी। इन्होंने एक लम्हे को कुछ सोचा और इसके पीछे लपके। एक्सक्यूज़ मी मिस, इन्होंने पुकारा तो लड़की ने रुक कर पीछे देखा। असद इसकी बेहद रोशन खूबसूरत आंखों में खो से गए। मुझे पता तो नहीं आप किस बात के लिए एक्सक्यूज़ मी कर रहे हैं, लेकिन यू आर एक्सक्यूज्ड, वो शरारत से कहते हुए शहाना अंदाज में आगे बढ़ गई। अरे रुकिए तो मेरी बात सुनिए। वो रुक कर पूरा इनकी तरफ घूम गई। जी फरमाइए। आपकी मुश्किल देखकर मुझे ऐसा लग रहा है जैसे पहले भी आपको कहीं देखा है, लेकिन याद नहीं आ रहा। ये जुमला काफ़ी पुराना नहीं हो गया मिस्टर, वो शोहर से बोले। असद महफूज होकर बोला, रियली मैं यूँ ही नहीं कह रहा। क्या आप मेरे साथ एक कप कॉफ़ी पीना पसंद करेंगी? असद ने बाईं जानब बने बड़े से फूड कोर्ट की तरफ इशारा किया तो अंबर ने अचंभे से इसे देखा। माना कि ये अमेरिका है, लेकिन यहाँ भी लोग इस कदर जल्दी फ्री नहीं होते मिस्टर। असद नाम है मेरा, प्लीज़। असद ने मिंट भरे लहजे में देखा। सिर्फ एक कप कॉफ़ी। देखिए मिस्टर असद, आपका मकसद क्या है? मैं समझ नहीं सकी, वो संजीदगी से बोली। वही तो मैं समझाना चाहता हूँ। यूँ खड़े खड़े बात करना अच्छा नहीं लगता, इसलिए कॉफ़ी की ऑफ़र कर रहा था। आपको बस 10 मिनट लगेंगे। अब्बा ने कुछ पेश से इसकी तरफ देखा। इसे समझ में ना आया क्या करे। मैं एक शरीफ आदमी हूँ, यकीन करें। मैं अजनबी लोगों की शराफत पर यकीन नहीं रखती। मुझे क्या पता आप अंदर से क्या हैं, और अगर आपने अगले 10 सेकंड तक अपना मकसद बयान नहीं किया तो मैं हरगिज़ नहीं रुकूंगी। असद ने इंतहाई ज़ज होकर इस ज़िद्दी लड़की की तरफ देखा। वो सवालिया नज़रों से इसकी तरफ देख रही थी। असद ने बेहद संजीदगी से इसकी आंखों में आंखें डालकर इसे देखा। तो क्या मैं यहीं खड़े होकर शादी की पेशकश करूं? अंबर ने हैरत से आंखें पूरी की पूरी खोलकर इसे देखा। दिमाग तो ठीक है आपका, तो क्या अब आप मेरे साथ कॉफ़ी पीना पसंद करेंगी? असद अब भी संजीदा था। आपका क्या ख्याल है? मैं कहीं भी चल पड़ूंगी शादी की पेशकश के बाद। वो दोनों बाजू कमर पर रख कर लड़ने वाले अंदाज में बोली तो असद को हंसी आ गई। कहीं भी नहीं, सिर्फ इस फूड कॉर्नर तक मैं जा रही हूँ, और आप मेरा पीछा नहीं करेंगे, क्योंकि मुझे इस तरह की बातें बिल्कुल पसंद नहीं। वो एकदम मुड़ी तो वो बौक कर इसके सामने आ गया। आप इस तरह तो हरगिज़ नहीं जा सकती। असद का लहजा दो टोक था। मैंने बड़ी मुश्किल से आपको तलाश किया है, और मैं नहीं चाहता कि आप फिर गुम हो जाएं, इसलिए आपको मेरी बात माननी पड़ेगी। अंबर ने चौंक कर इसके चेहरे की तरफ देखा। इसकी गहरी गहरी आंखों में ईमानदारी और सच्चाई थी, इरादों की पुख्तगी थी। इसने जान लिया कि इसे टालना मुमकिन नहीं है। वो कुछ हिचकिचाते हुए इसके साथ चल पड़ी और एक टेबल के पास चेयर घसीट कर बैठ गई। मैं भी आता हूँ, जाइएगा नहीं, मेरी नज़र रहेगी आप पे। थोड़ी देर बाद वो ट्रे में चाय, कॉफ़ी और स्नैक्स लेकर आ गया। मुझे मालूम नहीं था कि आप कॉफ़ी पसंद करेंगी या चाय, इसलिए दोनों ही ले आया। कॉफ़ी दे दें। असद ने कॉफ़ी का कप इसके सामने रखा तो अंबर ने नाराज़गी से इसकी तरफ देखा। इसी नाराज़गी में वो इतनी अच्छी लग रही थी कि इसका दिल बेएहतियात धड़क उठा। चाय का घूंट भरने के बाद असद ने स्नैक्स की प्लेट इसकी तरफ खिसकाई। मैं कुछ नहीं खाऊंगी। अंबर ने बच्चों की तरह मुंह फैलाया तो असद ने हंसकर धीरे से कहा, इस तरह तो मैं भी नहीं खा सकूंगा। आज मैंने नाश्ता भी नहीं किया।
ने बादिले नवाजता एक हाफ सैंडविच उठा लिया और साथ साथ हैरान भी थी कि क्यों इसकी बात मानती जा रही थी। मेरा नाम असद है, मैं कंप्यूटर इंजीनियर हूँ, यहाँ एक मल्टीनेशनल कंपनी में बड़ी अच्छी जॉब है मेरी, और मैं आपसे शादी करना चाहता हूँ। मुझसे ही क्यों? मुझे तो आप जानते तक नहीं, अंबर जोर देकर बोली। आहिस्ता आहिस्ता जान जाऊँगा। मुझे आज पहली बार किसी चेहरे को देखकर लगा है कि मैं इससे शादी करना चाहूँ। मैं नहीं जानता क्यों, लेकिन मुझे यही लग रहा है, यही चेहरा मेरी मंजिल है। अंबर का चेहरा एकदम गुलाबी सा हो गया, कुछ अजीब सा लगता है। आपको नहीं लगता कि ये फिल्मी किस्म की सिचुएशन है? आई मीन अभी अभी आपने मुझे देखा और अभी अभी शादी की पेशकश कर दी। कहने को तो हमारी ये पहली मुलाकात है, असद संजीदगी से बोला, लेकिन बाज़ औक़ात किसी चेहरे को देखते ही यूँ लगता है कि सदियों से जानते हों। बाज़ औक़ात सारी उम्र साथ रहने भी अजनबी से लगते हैं। ये तो दिल के मामलात हैं। हर दिल कहता है कि मैं आपको हमेशा से जानता हूँ, आपकी तस्वीर हमेशा से देखता आया हूँ। इसको क्या कहेंगी आप? अंबर की पुरसोच आंखें इसके सरापा पर जम गई। ग्रे पैंट और ब्लैक जीन में वो खासा हैंडसम लग रहा था। बेदाग सफ़ेद शर्ट के कफ और कॉलर बाहर निकले हुए थे। स्याह घने बालों ने चेहरे को अजीब सा हुस्न बख्शा था। वो बिलाशुबा दिल में उतर जाने की हद तक अच्छा लग रहा था, लेकिन अंबर ने बेसख्ता नज़र चुराई। मैं क्या कहूँ? मैं बताता हूँ, वो जल्दी से बोला। हमें 2-3 बार मुख्तलिफ जगहों पर मुलाकात करनी चाहिए, बातें करनी चाहिए, एक दूसरे की पसंद और नापसंद का पता चलेगा और आप भी जान जाएंगी कि मैं किस किस्म का इंसान हूँ। आपके दिल में मेरे लिए जगह पैदा हो सकती है या नहीं, इस तरह फ़ैसला करने में आसानी हो जाएगी। लेकिन मुझे अपने बारे में कोई फ़ैसला नहीं करना। फ़ैसला तो मॉम डैड करेंगे और फ़ैसला मुझे मंजूर होगा। वो हतमी लहजे में बोली तो असद शरारत से मुस्कराया। तो इसका मतलब है आपके मॉम डैड से पहले मिलना चाहिए? मेरा ये मतलब हरगिज़ नहीं था। तो फिर क्या मतलब था आपका? वो महफूज होकर बोला। कोई मतलब नहीं था। अंबर ने बुरा सा मुंह बना लिया तो वो कहका मारकर हंस पड़ा। फिर नंबर दे दें अपना, मैं बात करूँगा आपके मॉम डैड से। आप बात करेंगे? वो हैरान हुई। आपके पापा नहीं करेंगे? वो भी कर लेंगे। वो शौक हो गया। पहले तो मैं मिल लूँ उनसे। अभी नहीं, वो हतमी लहजे में बोली। मैं इस तरह तो नहीं जाऊँगा। कोई अता पता, कोई नंबर, कोई निशाने मंजिल, कुछ तो देना पड़ेगा आपको। ऐसा करें, आप अपना नंबर दे दें, मैं कॉल कर लूँगी आपको। वादा? इसने हाथ आगे बढ़ाया। वादा? इस वादे पर वो रुखसत तो हो गए, लेकिन अंबर ने कई दिन इसे कॉल ना किया। असद की बेचैनी का ये हाल था कि इसे रह रहकर अपनी बेवकूफ़ी पर गुस्सा आ रहा था कि क्यों इस ज़िद्दी लड़की का एतबार किया। अंबर को मालूम था कि वो इंतज़ार कर रहा होगा, गुस्से में होगा, लेकिन इसके गुस्से का सोचकर इसे लुत्फ़ आने लगा। तसव्वुर ही तसव्वुर में इसे देखकर मुस्कुराने लगी और फिर एकदम घबराकर खड़ी हो गई। ये मुझे क्या हो रहा है? मैं क्यों इसके बारे में सोच रही हूँ? क्या मुझे भी वो अच्छा लगने लगा है? मेरा दिल भी इसके लिए धड़कने लगा है? मरियम की आंखों में आंसू देखकर वकार बेचैन हो गए। क्या बात है? क्या हुआ? मैं अरमान भाई के बारे में सोच रही थी। कितने जालिम, कितने जाबर बन गए थे वो। कमरान की दुश्मनी में अपने दिल में कहना पालते रहे। भी ना सोचा कि मेरे दिल का टुकड़ा मेरे जिस्म का हिस्सा है। वो इतने साल मेरे जिगर के गोशे को मुझसे जुदा रखा। मैं सोचती हूँ कि मेरा दिल कटने लगता है। वकार, इन्होंने क्यों ना सोचा कि वो सिर्फ कमरान का खून नहीं थी, मेरा भी खून थी। वो अपनी बहन के साथ कैसे ऐसा कर सकते हैं? और ये सारा अरसा मैं सोचती रही कि वो बदल गए हैं, लेकिन वो तो वही जालिम और जाबिर हुक्मरान हैं, ज़रा भी नहीं बदले। हर साल वो मेरे पास आते रहे और ऐसा रवैया इख्तियार करते रहे जैसे इन्होंने मेरे साथ कुछ नहीं किया। मैं इन्हें कभी माफ़ नहीं करूँगी वकार, कभी नहीं। वकार ने इनको तसल्ली दी। मरियम के आंसू गिरते रहे, लेकिन वो तसल्ली का कोई लफ्ज़ ना कह सके। कोई ऐसा लफ्ज़ नहीं था जो इसके इतने सालों के नुकसान को पूरा कर सकता। बस इन्हें फ़िक्र थी कि जब भी वो बाप बेटा आएंगे तो वो मरियम अपने आप को कैसे कंट्रोल करेगी। जैसे ही फ़ोन की बेल बजी, असद ने बिजली की तेज़ी से बटन दबाया। हेलो, मैं अंबर बोल रही हूँ। नाराज़ तो नहीं है? तुमने वादा किया था कि वो आपसे तुम पर आया। तो अंबर के लम्बों पर मुस्कुराहट आ गई। तो वादा तो पूरा ही कर रही हूँ, इतने दिन बाद, असद ने कहा। मैंने कब कहा था अगले ही दिन कॉल करूँगी? अंबर के लहजे में शरारत थी। तुमने बहुत तंग किया मुझे। अच्छा, आप बहुत इंतज़ार कर रहे थे? मैं तो समझी भूल गए होंगे। अपने जैसा समझ रखा है। मैं भूली तो नहीं आपको। देख लीजिए, आज तक याद रखा था। अब क्या सिर्फ याद करने पर कनायत करना पड़ेगी? याद करने का भी अपना एक लुत्फ़ है। वो लुत्फ़ तो ले लिया, अब मुलाकात होनी चाहिए। ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है।
اچھا کتنا ضرور ہے؟ جتنا مجھے سانس لینے کی ضرورت۔ اوہو، تو اتنی دور تک چلے گئے؟ اس سے بھی زیادہ دور۔ اکیلے ہی اکیلے؟ امبر نے کہا۔ تم ساتھ نہیں ہو کیا؟ اسد نے اس انداز میں پوچھا کہ بے اختیار ہی اس کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ چپ کیوں ہو گئی؟ آپ نے لاجواب کر دیا۔ پھر کب ملیں گے اور کہاں؟ کل میری کلاسز آف ہو رہی ہیں اور ڈینیز ملتے ہیں لنچ کے لیے۔ کیوں امبر؟ پھر چند ملاقاتوں میں ہی امبر پہ واضح ہو گیا کہ اس کے دل میں اسد جو مقام حاصل کر چکا ہے وہ نہ تو پہلے کسی نے کیا اور نہ ہی باقی کی زندگی میں کوئی کر سکے گا۔ دونوں کے دل ہی ایک دوسرے کے لیے دھڑکتے تھے۔ اکثر دونوں واک پر نکل جاتے، کبھی فاسٹ فوڈ ریسٹورینٹ چلے جاتے، میز پر اپنی کوہنیاں ٹکائے گھنٹوں باتیں کرتے۔ امبر نے اپنی امی کو بتا دیا تھا اور وہ کسی کو پسند کرتی ہے اور مناسب وقت پر ان سے ملاقات کروائے گی۔ مریم کو کوئی اعتراض نہیں تھا، اسے امبر پر پورا اعتماد تھا۔ ایک روز کالج سے واپس آئی تو موم کے ساتھ لانگ روم میں کوئی باتیں کر رہا تھا۔ وہ بھی اندر آ گئی اور اسد تھا۔ آپ یہاں؟ وہ حیران رہ گئی جبکہ اس کے چہرے پر خوشیوں کے گلاب کھل اٹھے، آنکھوں میں ستاروں کی چمک آ گئی۔ امبر؟ مریم نے مسکرا کر امبر کو دیکھا۔ ان سے ملو، یہ اسد ہے، میرا بھتیجا اسد ارمان۔ امبر کا رنگ فاق ہو گیا، اس نے بے اختیار مریم کی طرف دیکھا۔ اسد ارمان؟ ارمان ماموں کے بیٹے؟ ہاں وہی۔ اسد شرارت سے مسکرا رہا تھا لیکن امبر کا رنگ زرد پڑ گیا۔ ارمان ماموں کا بیٹا؟ ارمان ماموں؟ دنیا کے وہ شخص جن سے وہ نفرت کرتی تھی، جنہوں نے اسے اور اس کی ماں کی زندگی تباہ کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ ایکسکیوز می، اس نے سرد لہجے میں کہا، میں اپنے کمرے میں جا رہی ہوں۔ اندر آ کر بستر پر گر کر وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ یہ قسمت کی کیسی ستم ظریفی تھی کہ ایک وہ شخص جو اسے دل و جان سے عزیز ہو گیا تھا وہی ارمان ماموں کا بیٹا ہونا تھا۔ اس کے دل کے ٹکڑے ہو رہے تھے جو ریزہ ریزہ ہو کر اس کی آنکھوں میں چبھ رہے تھے، آنسو تھے کہ رکنے کا نام نہ لے رہے تھے۔ امبر میری جان، کیا ہوا؟ مریم بے قرار ہو کر اس پر جھکی۔ اس کا زرد چہرہ دیکھ کر ہی اس نے اندازہ لگایا تھا کہ کوئی گڑبڑ ہے۔ مام، وہ سیدھی ہو کر ان سے لپٹ گئی۔ مام، میرے ساتھ ہی ایسا کیوں ہوتا ہے؟ تقدیر کیوں مجھ سے میری محبوب ہستیوں کو چھین لیتی ہے؟ امبر کے آنسو مریم کے دل پر گر رہے تھے۔ اس نے بے چین ہو کر اس کا چہرہ دونوں ہاتھوں میں تھام لیا اور بے اختیار اس کے گالوں پہ پیار کیا۔ میری جان، مجھے بتاؤ تو صحیح کیا ہوا ہے؟ مام، میں آپ کو جس شخص سے ملوانا چاہتی تھی وہ اسد ہی ہے، لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ وہ ارمان ماموں کا بیٹا ہے۔ میں ارمان ماموں کے جڑے کسی اور رشتے کو برداشت نہیں کر سکتی۔ اسد سے کہیں چلے جائیں یہاں سے، میں ان کو دیکھنا نہیں چاہتی۔ مریم ساکت رہ گئی۔ لیکن امبر، اسد ایسا نہیں ہے، وہ ارمان بھائی جیسا بالکل نہیں ہے۔ وہ تو بہت نرم دل ہے، وہ بالکل فرینا بھابی کی طرح ہے۔ فرینا ممانی کی طرح خود غرض ہے وہ؟ فرینا بھابی نے اسد کی وجہ سے ہی خود غرضی دکھائی تھی اور آپ کو میرے بارے میں بتانے سے گریز کیا۔ اگر وہ فرینا مامی کی طرح ہے تو پھر وہ بھی خود غرض ہوگا نہیں مام؟ میں نے ان لوگوں سے کوئی رشتہ نہیں جوڑ سکتی، میری قسمت میں دل ٹوٹنا ہی لکھا ہے تو یوں ہی صحیح، لیکن اسد نہیں، بالکل نہیں۔ جب وہ چلے جائیں تو مجھے بتا دیجیے گا۔ پھر اس نے جی بھر کر اپنی ناکام محبت کا ماتم کیا۔ پہلے ہی قدم پر ٹھوکر کھائی تھی اس نے۔ اسد حیران تھا، وہ تو سمجھ رہا تھا کہ جب وہ جانے گی کہ وہ اس کا فرسٹ کزن ہے تو اسے خوشی ہوگی۔ اس نے تو خود بھی نہیں پتا تھا کہ وہ مریم پھپھو کی بیٹی ہے۔ اسے اس دن دیکھ کر وہ خوشی سے بے قابو ہو گیا تھا۔ تب اسے سمجھ میں آیا تھا کہ اسے دیکھ کر کیوں لگتا تھا کہ یہ چہرہ پہلے بھی دیکھا ہے، کیونکہ چاندنی پور میں وہ اپنے گھر میں شیلف میں رکھی پھپھو کی فوٹو اکثر دیکھتا تھا جس میں وہ بالکل امبر کی طرح لگتی تھی۔ بس اسے یہ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اسے دیکھ کر خوش ہونے کے بجائے اس کے چہرے کا رنگ کیوں اڑ گیا تھا، اس کی آنکھیں کیوں زخم ہو گئی تھی۔ اس نے ہر روز اس سے فون پہ رابطہ کرنے کی کوشش کی لیکن امبر نے فون نہیں اٹھایا، کبھی اس کی کال ریسیور نہیں کی۔ وہ اس کے گھر پہنچ گیا تو وہ اپنے کمرے میں بند ہو کر آنسو بہاتی رہی لیکن دروازہ نہیں کھولا۔ نہ تو پھپھو کچھ بتاتی تھی اور نہ ہی وقار انکل منہ سے کچھ بولتے تھے، لیکن کوئی گمبھیر بات تھی جس کی وجہ سے اسے اپنی دنیا لٹتی محسوس ہو رہی تھی۔ اس کی بے چینی اور بے قراری میں اضافہ ہو رہا تھا، اسے اس راز کی کڑی نہیں مل رہی تھی۔ آخر مریم پھپھو کی بیٹی اچانک کہاں سے آ گئی؟ کل تک تو ان کی کوئی اولاد نہیں تھی۔ پھر اس کے پاپا اچانک اس سے ملنے آ گئے تو شام میں وہ ان کو لے کر پھپھو کی طرف آ گیا۔ جب فیملی روم میں بیٹھے تھے اس نے محسوس کیا کہ ان کو دیکھ کر اچانک سب
फिक्र मंद हो गए थे। फूफो के चेहरे पे एकदम गम की परछाइयाँ छा गईं। अंकल वकार भी इतने पुरजोश नहीं थे और वो जाने तमन्ना कैसी थे कि नज़रों से इनको देख रही थी। असद हैरान भी था और इसे अच्छा नहीं लग रहा था। क्या बात है भाई, आज सब खामोश क्यों हैं इस कदर? अरमान मुस्कुरा कर बोले। क्यों वकार भाई, सब ठीक तो है? और ये कौन है? इसकी नज़र अचानक अंबर पर पड़ी थी। मैं अपना तारुफ खुद कराती हूँ मॉम। वो एकदम उठ खड़ी हुई। मैं आपकी बहन की वो बेटी हूँ जो आज से 18 साल पहले पैदा हुई थी और जिसे आपने अपनी मुलाजमा के हाथ यतीमखाने भिजवा दिया था और माम से कहा था कि इनकी बेटी मर गई है। इसके लहजे से जहर बरस रहा था। अरमान का चेहरा फक हो गया। असद ने हैरान होकर अपने बाप की तरफ देखा। इसकी नज़रें झुक गई थी। इसने फूफो की तरफ देखा। इनकी आंखें आंसुओं से लबरेज थी। इसकी बेचैनी और बेकरारी अपनी आखिरी हदों को पहुंच गई तो वो सब्र न कर सका। ये सब क्या हो रहा है पापा? मुझे बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा। अगर मुझे कोई कुछ नहीं बताएगा तो मैं पागल हो जाऊंगा। प्लीज़ कुछ तो बताइए, इसने कहा। फिर अपने फूफो और अंकल से मुखातब हुआ। फूफो आप ही कुछ बोलें। अंकल वकार। इसने सब की तरफ खुद मदद के लिए देखा लेकिन सब अपनी अपनी जगह चुप थे। सब इस वक्त जो अजियत महसूस कर रहे थे। अंबर से ज़ब्त न हो सका तो वो उठी और अपने कमरे की तरफ भाग गई। असद ने बेचैन नज़रों से इसे देखा। इसने बेहतियात इसका पीछा करना चाहा लेकिन मरियम ने आगे बढ़कर इसे रोक लिया। इन्हें नहीं असद, इस वक्त इसे तन्हा छोड़ दो। वो बहुत अर्ज़दा है। लेकिन क्यों फूफो? कोई मुझे कुछ बताना क्यों नहीं चाहता? आप सब मुझसे क्या छुपा रहे हैं? इसने अपने पापा की तरफ देखा। पापा आप ही कुछ बताइए। लेकिन अरमान अपनी ज़िंदगी का शर्मनाक जुल्माना वाक़या कैसे अपने बेटे को बता देते? आज अपने जवान बेटे के सामने वो शर्मिंदा खड़े थे। मरियम गम की तस्वीर बने इनकी ऐन सामने खड़ी थी। क्यों भाईजान, क्यों किया आपने ऐसा? मेरे ही दिल के टुकड़े को आपने इतनी सफाकी से मुझसे छीन लिया। क्यों इतना सफाक दिल में आपका? इतने जालिम हैं आप, इतना कहना है आपके दिल में। अरमान के पास अपना बचाव करने को कुछ नहीं था। वो खामोशी से उठे और किसी की तरफ देखे बगैर बाहर निकल गए। असद इनके पीछे लपका। इस रात अरमान ने असद को सारी हकीकत बता दी। असद दम बहुत रह गया। अपने बाप के इस वाक़े को सुनकर इसका सर शर्म से झुक गया। तब इसने अरमान को बताया कि वो अंबर से मोहब्बत करने लगा है और इससे शादी करने का इरादा रखता है। अरमान की पुरसोच नज़रें असद के चेहरे पर थी। शायद मैं इसी तरह अपने किए का कफारा अदा कर सकूं। वो ज़ेर लब बुड़बुड़ाए। इस रात ना तो असद को नींद आ रही थी और ना ही अरमान को। इधर अंबर, मरियम और वकार भी सारी रात करवटें बदलते रहे। सारे खानदान पर सोगवारी की सी कैफियत थी। सब जैसे एक दूसरे से नज़रें चुरा रहे हों। सुबह असद ने जॉब पर जाते हुए अरमान को फूफो की तरफ ड्रॉप किया और बाहर से ही ऑफिस चला गया। अरमान ने बेल बजाई तो अंबर ने दरवाज़ा खोला। इन्हें देखकर ठटक गई। वो फिर परे हट गई। अरमान अंदर आ गए। घर में कोई नहीं है, अंबर ने आस्था से कहा तो इन्होंने गौर से इसके संजीदा थके थके चेहरे की तरफ देखा। बिल्कुल नौजवानी की मरियम की तस्वीर थी। मैं तुमसे बात करना चाहता हूँ बेटी। बेटी, इसने तान से इनको देखा। बेटी मत कहिए मुझे। अरमान अंदर आकर फैमिली रूम में एक सोफे पर बैठ के, चाय पियेंगे आप? वो इसी तरह जरहाना अंदाज में पूछ रही थी। फिर अजीब सी हंसी हंस कर बोली, मैंने सोचा आप कहीं ये ना कहें कि कमरान हैदर की बेटी। मैं इतनी तमीज़ नहीं कि घर आए मेहमान से चाय के लिए ही पूछ ले। वैसे एक बात तो बताइए मामू जान। वो मामू जान को छुपा कर बोली। अरमान ने सवालिया नज़रों से इसे देखा। जब आप अपनी बहन की बेटी को यतीमखाने भेज रहे थे उस वक्त आपको हाकिम बनना कैसा लगा था? अरमान के पास इसका कोई जवाब नहीं था। लेकिन अंबर जब दोबारा बोली तो उसके लहजे में जहर ही जहर था। आपको लगा होगा दुनिया आपकी ठोकर में है। आप तो जो चाहें कर सकते हैं। कोई आपको रोकने की जुर्रत नहीं कर सकता। क्या मेरी तकदीर का वो फैसला करते हुए आपका दिल एक बार भी नहीं कांपा था? क्या एक लम्हे के लिए भी आपको अपनी गम से टूटी हुई बहन का ख्याल नहीं आया था, जिसका शोहर अभी मौत ने छीना था? और वो नन्ही सी जान इसको ज़िंदा रहने का जवाब मुहैया कर सकती थी। लेकिन नहीं, आप जैसे जाबर शख्स को कैसे ये ख्याल आ सकता था? आपको तो सिर्फ अपना ख्याल था। आपको सिर्फ अपने कहने की परवरिश करनी थी। आपने इस नन्ही सी जान का ज़रा भी ख्याल ना किया। कैसे बेरहमी से इसे यतीमखाने में दाखिल कर दिया। मेरा हक़ था अपनी माँ की गोद में पलने का, उसकी मोहब्बत में समेटने का, अपने बाप दादा के नाम के साथ ज़िंदगी बसर करने का। लेकिन आपने तो इतना भी नहीं सोचा कि इस बच्ची का क्या कसूर है जिसे आपने ज़माने की ठोकरें खाने के लिए तन्हा छोड़ दिया है।
آپ نے یہ نہیں سوچا کہ صرف کامران حیدر کا خون نہیں تھی، آپ کی بہن کا بھی خون تھی، اس کے دل کا ٹکڑا تھی۔ ارمان علی خان کو اس کے بولنے کا انداز بالکل اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ قصوروار ہوتے ہوئے بھی انہوں نے ناگواری سے اسے دیکھا۔ لڑکی، تمہیں کس نے بولنے کی تمیز نہیں سکھائی؟ جن بچوں کی اس طرح لاوارث چھوڑ دیا جائے، انہیں تمیز کون سکھائے گا؟ آپ کیا چاہتے تھے؟ کیا سکھایا جاتا مجھے؟ وہ روایات جو آپ کے خاندان میں ہیں، غریبوں کو نفرت کے قابل سمجھا جائے، انہیں اپنے پاؤں کی ٹھوکر پر رکھا جائے، دل میں برسوں تک کینہ رکھ کر اس کی بھرپور طریقے سے پرورش کی جائے اور ننھے معصوم بچوں کو اپنے انتقام کا نشانہ بنایا جائے۔ اس نے حسیاتی انداز میں ارمان کا بازو جھنجھوڑ ڈالا۔ بتائیے ماموں، آپ نے کیوں اتنی زندگی کو برباد کر دیا؟ آپ اپنے آپ کو مسلمان سمجھتے ہیں؟ کیا اسلام نے یہی درس دیا ہے؟ اسلام کے مطابق تو سب انسان برابر ہیں، کسی کو رنگ و نسل یا رتبے کی وجہ سے کسی دوسرے پر فوقیت نہیں دی گئی۔ اگر کسی انسان کا رتبہ بلند ہے تو صرف اور صرف تقویٰ کی بنیاد پر۔ پھر آپ نے کیوں خود کو اعلیٰ وارفا اور کامران حیدر کو کمتر سمجھ لیا؟ اگر تقویٰ کو بنیاد بنایا جائے تو میرے پاپا کامران حیدر اور میرے دادا ارمغان حیدر کا قد آپ سے کہیں زیادہ اونچا تھا۔ وہ آپ سے بہت بہتر مسلمان تھے، اور آپ خود کو دیکھیے، کیا ہیں آپ کے پاس ایک جھوٹی اور مغرور انا کے سوا۔ اس نے سوالیہ نظروں سے ارمان کی طرف دیکھا۔ ارمان کے پاس ان سوالوں کا کیا جواب تھا؟ وہ اپنی ہی عدالت کے کٹہرے میں کھڑے تھے، وہ تو اپنے آپ کو ڈھونڈ بھی نہیں سکتے تھے۔ اس نے ایک نظر ان پر ڈالی۔ آپ کو خبر ہے آپ کی بہن نے یہ 18 سال ایک زندہ لاش کی طرح گزارے ہیں، اور اس زندہ لاش میں جان تب پڑی جب انہوں نے اپنی بیٹی پر نظر ڈالی۔ آپ نے تو حاکم بنتے ہوئے یہ بھی نہیں سوچا کہ اوپر بھی ایک حاکم ہے جس کے ہاتھ میں سب فیصلے ہیں، اور اس دنیا میں وہی ہوتا ہے جو وہ چاہتا ہے۔ اب آپ کیا کریں گے؟ اسی کامران حیدر کی بیٹی کو اب آپ کا بیٹا اپنے خاندان میں شامل کرنا چاہتا ہے۔ اب کیا راستہ ہے آپ کے پاس؟ یقیناً آپ اپنے اعلیٰ خاندان کو مزید داغدار کرنے کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ تو کیا آپ اسد کو لے کر بھاگ جائیں گے؟ ارمان نے حیرت سے اسے دیکھا۔ وہ شعلہ جوالا بنی ایک دم اٹھ کھڑی ہوئی۔ آپ کیا کریں گے؟ میں عنبر کامران حیدر، اس نے انگوٹھے سے اپنی جانب میں اشارہ کیا، میں اپنے پورے ہوش و حواس میں آپ کے بیٹے اسد کے ساتھ شادی سے انکار کرتی ہوں، کیونکہ میں آپ کے خاندان کو اپنے قابل نہیں سمجھتی، اور میں اس شخص سے رشتہ نہیں جوڑنا چاہتی جس کے باپ نے میرے اور میری ماں کے ساتھ ایسا سلوک کیا۔ یہ کہہ کر وہ اپنے کمرے میں بھاگ گئی اور بستر پر گر کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ مجھے معاف کر دینا اسد، مجھے معاف کر دینا، میں تمہارا دل توڑنے پر سخت شرمندہ ہوں۔ اور فیملی روم میں بیٹھے ارمان علی خان پہلی بار اپنی ضمیر کی عدالت میں مجرم بن کر کھڑے تھے۔ انہوں نے ساری عمر جو کیا، جس پر ظلم کیا، وہ سب انہیں یاد تھا۔ انہوں نے طاقت کے نشے میں خود کو واقعی حاکم سمجھا تھا، اور اسی طاقت کے غرور میں انہوں نے سینکڑوں غریبوں پر جبرانہ حکومت کی تھی اور اپنی بہن تک کو نہیں چھوڑا تھا۔ کس قدر غصہ تھا ان کے دل میں کامران کے خلاف، کتنی نفرت تھی انہیں اس سے کہ وہ اس کی وجہ سے بابا کے خلاف بھی ہو گئے تھے، ان سے بھی گستاخ کرنے لگے تھے۔ انہیں کامران کو سزا دینے کے جنون میں سب کچھ بھول گیا۔ انہوں نے تو موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے بجلی کی سی تیزی کے ساتھ پلان بنایا تھا، اور وہ سمجھتے تھے کہ وہ پرفیکٹ ہے۔ جنتا کے یتیم خانے میں بچی کو چھوڑنے کے بعد انہوں نے اسے بھی غائب کروا دیا تاکہ وہ کبھی زبان نہ کھول سکے، ان کا راز افشا نہ کر سکے۔ فرینا سے تو انہیں کوئی ڈر نہیں تھا، طلاق کی دھمکی ہی کافی تھی۔ لیکن قدرت سچ کو ظاہر کرنے کے لیے کیسے راستے اختیار کرتی ہے۔ سچ آخر جلوہ گر ہو کر رہتا ہے۔ خدا نے اس بچی کی صورت میں مریم کو زندہ کر دیا۔ بچی کی صورت ہی ایسی بنا دی کہ کوئی نہ کوئی پہچان لے۔ آج وہ بچی ماں کے پاس پہنچ گئی، لیکن انہیں کیا حاصل ہوا؟ نہ بہن ان کی رہی، نہ ہی وقار، اور نہ ہی ان کا اپنا بیٹا اسد۔ اس سے نظریں ملاتے ہوئے وہ کس قدر شرمندہ تھے۔ ایک باپ کا منفی کردار جب اپنے بیٹے کے سامنے کھلتا ہے تو اس سے زیادہ شرمندگی کا کیا مقام ہوتا ہے؟ شاید اس کو مکافات عمل کہتے ہیں۔ مریم کو تو اس کی منظر مل گئی تھی، عنبر کو بھی اس کی ماں مل گئی تھی، لیکن آج ان کے کیے کی وجہ سے ان کا اپنا بیٹا، اس خاندان کا واحد وارث، نامراد رہ جائے گا۔ وہ انہیں علم تھا کہ اگر عنبر نہیں تو وہ کسی سے بھی شادی نہیں کرے گا، وہ ہمیشہ تنہا اور نامراد ہی رہے گا۔
اسد نے مریم کی بہت منت کی کہ ایک بار امبر سے ملنے دے، لیکن امبر کا ایک ہی انکار تھا۔ لیکن مام، میں ان سے نہیں مل سکتی، ان کے چہرے پر نظر ڈالتے ہی میرے سارے ارادے ٹوٹ جائیں گے، میں برداشت نہیں کر سکوں گی، اتنی محبت کرتی ہوں اس سے۔ اتنی زیادہ محبت کرتی ہو تو پھر معاف کر دو ارمان بھائی کو۔ معاف تو کر سکتی ہوں موم، لیکن دیکھ نہیں سکتی، انہیں دیکھ کر مجھے سب یاد آئے گا، میں وہ سب کچھ بھول نہیں سکتی مام، کبھی نہیں۔ اور مومی نے بہت نرمی سے اسد کے دل شکستہ وجود پر نظر ڈالی۔ اسے وقت دو اسد، اس کے زخم ابھی تازہ ہیں، ان کو بڑھنے میں وقت لگے گا، اور اگر وہ زخم بڑھ گئے تو پھر شاید تمہاری طرف لوٹ آئے اور بھائی جان کو معاف کر دے۔ اسد کاڑے ہوئے جواری کی طرح لوٹ گیا۔